लोगों निकाह करो जो तुम्हें अच्छी लगे, चाहे एक से करो, चाहे दो से करो, तीन से करो, चार से करो, और नहीं ताकत फवाहिदतन सिर्फ एक करो। एक यतीम बच्चा जिस कदर ज्यादा काबिल रहम हालत में होता है, अल्लाह से कटने वाला इंसान उससे कहीं ज्यादा बड़ा यतीम है अल्लाह की। वो शख्स मुकम्मल मोमिन है ही नहीं, कौन? जिसका पड़ोसी उसके शर और फसाद से महफूज न रहे। बगैर तौहीद के कोई आदमी तकवा वाला मुत्तकी नहीं बन सकता। सबसे बड़ी दौलत और सबसे बड़ी नेमत, सबसे बड़ी इबादत ये दुआ है। अल्लाह ताला गुनाहों को माफ भी करते हैं और बहुत खुश होते हैं। एक औरत अपनी दीनदारी की बुनियाद पर मर्द से भी आगे बढ़ सकती है। मुसलमानों के तनाजुली के असबाब में से सबसे बड़ा सबब यह है कि मुसलमानों ने पढ़ना छोड़ दिया। ज़ानी ज़िना करते वक्त मोमिन नहीं रहता, और इसी तरीके से चोर चोरी करते वक्त मोमिन नहीं रहता। कोई अगर शराब पीता है तो मोमिन नहीं रहता, यानी कामिल ईमान वाला नहीं रहता। किसी इंसान के लिए कोई काम करना उस वक्त तक हलाल नहीं है जब तक अल्लाह ताला का हुक्म उसके बारे में मालूम ना कर ले। अल्लाह की इताअत करो, रसूल की इताअत करो, आपस में झगड़े न करो, फसाद न पैदा करो। इस उम्मत को ये समझना पड़ेगा कि 90% कोई नंबर नहीं होता। इस उम्मत को ये समझना पड़ेगा कि कामयाबी 99% से भी नहीं आती। का जो शख्स भी नेक अमल करेगा, चाहे वो मर्द हो या औरत, ये दोनों ईमान के अंदर बराबर है। अपनी औलाद को इस बात की वसीयत करो कि बेटे मुसलमान बनकर जिंदा रहना और मरना तो इस्लाम पर। दारुल उलूम अहमदिया सल्फिया 32वां जलसा मुज़ाकरा इल्मिया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहि मुहम्मद इब्न अब्दिल्लाह व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन व अस्हाबिहिल गुर्रल मयामीन व मन तबिअहुम बिइहसान इला यौमिद्दीन व बाद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मिनल मुअमिनीना रिजालुन सदक़ू मा आहदुल्लाह अलैहि फमिनहुम मन क़ज़ा नहबहु व मिनहुम मन यंतज़िर वमा बद्दलू तब्दीला। लेकिन यह आयत जो पढ़ी है उसी से मैं डॉक्टर साहब के बारे में जो कुछ कहना चाहता हूँ, या जिस डॉक्टर साहब ने ये किताब लिखी है, या जिन हजरात ने उस खानवादे के इसके इजरा और तबाअत व नश्र व इशाअत का अहतमाम किया है, इसमें सब कुछ आ जाएगा। अल्लाह जल्ल शानहू ने सहाबे किराम के बारे में फरमाया था, मिनहुम मन क़ज़ा रिजालुन सदक़ू मा आहदुल्लाह अलैह। अल्लाह जल्ल शानहू से जो जो अहद व पैमान इन्होंने किया था उसमें बिल्कुल खरे और सच्चे और अच्छे साबित हुए। रिजालुन मिनल मुअमिनीन रिजालुन सदक़ू मा आहदुल्लाह अलैह। हम में से हर एक ने सिद्क दिल से अल्लाह जल्ल शानहू से कम रोज़े अज़ल में अलस्तु बिरब्बिकुम क़ालू बला, ये अहद व पैमान बांधा था। तो कुछ लोग ऐसे हैं मैदान कार के मर्द मैदान के, उन्होंने जो अहद व पैमान अल्लाह से बांधा था उसको सच कर दिखाया, खरे उतरे उसमें। मिनहुम मन क़ज़ा नहबहु, और उन्होंने इसी में अपनी जिंदगी आखिरी वक्त तक इसी में लगा दी। इस दुनिया को खैरबाद कहा तो इसी अहद व पैमान को पूरा करते हुए वो गए इस दुनिया से। वमिनहुम मन यंतज़िर, उसके बाद जिनको छोड़ करके वो गए हैं या जो बाकी रह गए हैं, वो इंतजार में बैठे हैं कि हम भी अपनी जान अपनी हथेली में लेकर के अल्लाह जल्ल शानहू इन्हीं अहद व पैमान को पूरा करने में हम लगाएंगे। हथेली में जान है, सुपुर्द कर देंगे। तो और जो सबसे बुनियादी बात है वो याद रखने की ये है कि वमा बद्दलू तब्दीला, उसमें किसी तरह के रद्दो बदल उन्होंने नहीं किया। और यहीं से एक जुमला मैं ये भी कह दूं कि हम लोगों में से जान तो हथेली पर लेकर के घूम रहे हैं,
दीन का प्रचार कर रहे हैं, दीन के नाम पर मर रहे हैं, लेकिन अपनी ख्वाहिशात दाखिल कर दी है। हमारे मिजाज के लायक है तब तो वो दीन है, और हमारे मिजाज के खिलाफ पड़ा, चाहे वो कौम का लीडर हो या कौम का एक अदना इंसान हो, वो उसके मिजाज के लायक नहीं तो उस निजाम ही को बदल डालना चाहता है, और ये सबसे बदतरीन चीज है। अब इस आयत के तरफ इशारा करने के बाद मैं ये अर्ज करूंगा कि बात कहां से शुरू की जाए। अगर जड़ न हो तो आप आगे की बातें कैसे कर सकते हैं। तो मैं एक जुमले में ये कह सकता हूं कि इस हिंदुस्तान के इस खित्ते में नहीं, पूरे हिंदुस्तान में जो सबसे पहली यूनिवर्सिटी थी, जो सबसे पहला इकामती मरकज था, वो कायम किया, वो यही अदारा था। तमाम मुअर्रिखीन मुत्तफिक हैं कि कोई भी हिंदुस्तान में इकामती अदारा किसी मसलक, किसी फिरके, किसी जमात वाले के पास नहीं था। उसकी बुनियाद यहाँ से है। और डॉक्टर फरीद साहब के, डॉक्टर फैसल साहब रास्ते में, वो चीज मेरे जहन में नहीं थी, जब बात छिड़ी, गालबन शेखुल जामिया जो सिराजुल उलूम के आए थे, उन्होंने ये बात छेड़ी है, या कौन साहब थे साथ में, तो उन्होंने बताया कि उस जमाने में बेहतरीन नौकरी, बड़ा मनसब छोड़ करके सिर्फ ये कि नमाज के अंदर सिर्फ नमाज पढ़ने, उस अहम ड्यूटी को छोड़ करके चले जाते थे। उन्होंने उस मनसब को भी खैर बात कहा, और उसके बाद कहा कि ऐसी नौकरी, ऐसा मनसब, ऐसी इज्जत नहीं चाहिए जो हमारे नमाज को ज़ाय कर दे या हम नमाज वक्त पर ना पढ़ सकें। ये डॉक्टर सैयद फरीद की बात कह रहा हूं। और जमाने के सबसे बड़े वली, मुझे तो हिंदुस्तान में वैसा कोई हाफिजे हदीस नहीं नजर आता, हाफिजे कुतुबे रिजाल नहीं नजर आता। मेरी मुराद उससे उम्मत के सबसे बड़े बेहिखा, जिन्होंने मशवरा दे दिया तो रहमानी उलमा को कौन नहीं जानता, वहां जिसकी निस्बत हो जाती थी वो हिंदुस्तान का सबसे अजीमुशान इंसान हुआ करता था, और सबसे बड़ा मुहद्दिस कहलाता था, सबसे बड़ा खतीब हुआ करता था। ये जगह उसकी गवाह है। मेरी मुराद उससे कि जब इशारा किया तो जामिया रहमानिया कायम हुआ इनके डॉक्टर मौलाना अब्दुल अजीज से, और जो पहली यूनिवर्सिटी थी हिंदुस्तान की, जो आरा में थी, जो अहमदिया सलफिया के नाम से थी, उसको भी, उसके भी रूहे रवां, उसके हकीक असली बानी अबू मोहम्मद इब्राहिम आरवी रहमतुल्लाह अलैह के बाद वही थे मौलाना अब्दुल अजीज रहीम आबादी। 12 दिनों में मैं भी आया हूं सफर से, 2-3 जिले इधर से घूम करके आ रहा हूं। मुझे मत पूछिए, मैं असर के बाद भी नहीं आ सका, मगरिब के बाद भी नहीं आ सका, और मेरे बेहिखाहों का ये मशवरा था कि प्रोग्राम चल रहा है, उलमा आए हैं, सदारती खिताब के लिए आखिर में आ जाइएगा। ये हमारी हिम्मतें हैं। लेकिन मौलाना उस जमाने में मौलाना अब्दुल अजीज रहीम आबादी ने 12 दिनों का बैलगाड़ी से सफर करते हुए, 12 दिन सफर में रहते हुए उन्होंने ऐसी दुनिया की किताब लिखी कि जो अल्लामा कहलाता था, आज मुनाजरे होते हैं, क्या होता है। अल्लामा शिबली नोमानी ने अपनी किताब को मुकम्मल तौर पर बदल दिया, कहा कि फिर मुझे देखने की जरूरत नहीं है, मौलाना ने जहां कलम रख दिया है हुस्नुल बयान में, उन सारी चीजों को हज़फ कर दो। बात लंबी हो गई। मैं ये कहना चाहता था कि यहाँ इस शक्ल में कायम करने वाले को मौलाना उम्मत के वली मौलाना अब्दुल अजीज रहीम आबादी रहमतुल्लाह अलैह थे। वो वक्त का इमाम हुमाम था, लेकिन उसके की नजरे इंतखाब जो पड़ी थी वो इस पूरी धरती में, पूरे हिंदुस्तान में डॉक्टर सैयद फरीद की तरफ पड़ी थी। और उन्होंने जो अहद बांधा था उम्मत के इस वली से और वक्त के सबसे बड़े मुहद्दिस और वसूली और फकीह से, उसको पूरा किया उन्होंने। और उसकी दास्तानें बड़ी तवील भी हैं और बड़ी कदीम भी हैं। और मैं ये आपसे अर्ज करूंगा तकरीर न करके कि गाहे गाहे बाज खां ये किस्सा पारीना रा ताजा खाही दाश्तन गर्दाग हाय सीनारा। अपने असलाफ के इन सिलसिलतुज़्ज़हब और सुनहरी कड़ियों को अगर आप किसी माने में जिंदा रखना चाहते हैं तो आप उसको रखिए कि इसी से ये कारवां रवां दवां रहेगा। मैं डॉक्टर सैयद अब्दुल हफीज रहमतुल्लाह अलैह
کہاں سے شروع کروں؟ ان کی زندگی میں نے بہت کم پائی، بہت تھوڑا سا دیکھا تھا ان کو میں نے، اور ایک مرتبہ جب ان کو راشا کی کیفیت میں مبتلا تھے تو اسی مسجد میں دیکھا تھا۔ اس سے پہلے پٹنہ میں یہ انہی کا کام تھا، کارنامہ تھا۔ مرکزی جمعیت اہل حدیث ہندوستان کی سب سے پہلی تنظیم اور سب سے باوزن تنظیم، جہاں اس نے سر اٹھایا، بھارت کے رخ کو موڑ دیا تھا۔ آج آپ کو سمجھ میں آ رہا ہے دیش کی آزادی سے پہلے اور دیش کی آزادی کے بعد، اور دیش کو جب دو راہے پر کھڑا تھا اور اس کے لیے بڑا مشکل تھا کہ ادھر جائے یا ادھر جائے، تو اسی جمعیت اہل حدیث نے جمعیت العلماء کو وجود بخشا، اور اس کے روح رواں کون تھے آپ اس کو جب پڑھیں گے تو جانیں گے۔ میرے کہنے کا مقصد صرف اتنا سا ہے کہ مرکزی جمعیت اہل حدیث کے جس وقت وہ صدر ذی وقار تھی، اور حقیقت میں بڑا وقار تھا۔ ابھی آل انڈیا مسلم مجلس مشاورت سید شہاب الدین سے پہلے ڈاکٹر فرید جو ہوا کرتے تھے، وہ یہ فرید نہیں، جب بہار جل رہا تھا کسی معنی میں، تو یقین جانیے یہ ڈاکٹر سید عبدالعزیز کا ذکر چھوٹ نہ جائے، جنہوں نے یہ کتاب لکھی ہے۔ یہ ڈاکٹر عبدالعزیز نے کہا کہ کیا پتا ہے جب رانچی جل رہا تھا، جب پتا ہے جب جمشید پور کے کھوچکا داستان لکھے جا رہے تھے، کہا کہ ڈاکٹر سید عبدالحفیظ اور فرید ہاؤس کا جو مقام و مرتبہ تھا بہار میں، اس آل انڈیا مسلم مجلس مشاورت کو اس کے ابتدائی دنوں میں، جب وہ چھوٹے سے بچے کی طرح لڑکھڑا کر کے چلنا بھی ابھی نہیں سیکھا تھا، اس کے اندر حقیقی روح پھونکنے والوں میں ڈاکٹر سید عبدالحفیظ تھے۔ یہ ڈاکٹر سید عبدالحفیظ ہیں۔ وہ تو ڈاکٹر عبدالعزیز نے کہا کہ میں سن رہا ہوں کہ انہی کا نام نہیں ہے، روک کر کے، آج ابھی آپ نے دیکھا ہے یہ میمنٹو جو پیش کیا جا رہا تھا، روک کر کے ڈاکٹر ظفر الاسلام خان نے جو اس وقت صدر تھے، انہوں نے مجھے فون کیا اور کہا مولانا 2 منٹ آج مجھے ملے تو آپ کبھی رہتے ہیں نہیں رہتے ہیں، آپ آل انڈیا مسلم مجلس مشاورت کے جو باڈی ہے، اس کے سپریم باڈی ہے، اس کے آپ صدور میں سے ہیں اور آپ نائب صدر بھی ہیں۔ ان سب کے ہوتے ہوئے میں آپ کے سامنے میں ایک معذرت پیش کرنا چاہتا ہوں، اور اتنی بڑی شخصیت چھوٹ گئی جس کے لیے مومنٹو نہیں بنا ہے، یہ میں اس کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے، کہیں زیادہ ان کی تعریف کرتے ہوئے میں معذرت خواہ ہوں کہ کل کی مجلس میں اس کو میں پیش کروں گا۔ یہ تھے ڈاکٹر سید ملت کے مسائل میں، بہار کی سنکٹ کے گھڑیوں میں مسلمان جب بھی یہاں ان کے معاملات، اور خاص طور پر مدارس، اہل مدارس جو یہ بورڈ والے ہیں، کاش کے قدر کرتے ان مدارس کی۔ ڈاکٹر سید عبدالحفیظ اور فرید ہاؤس نے اس کو ایک رخ دیا تھا ایک بڑے نازک موڑ سے۔ میں ڈاکٹر صاحب کے حوالے سے، مرکزی جمعیت اہل حدیث کے حوالے سے بات کروں تو انہوں نے 5 منٹ کہا ہے، وقت ختم ہو رہا ہے، لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ میں نے ان کو دیکھا تھا اسلامیہ ہال میں، اور عالم باغ ہے یا نور باغ ہے پٹنہ میں، دسترخوان پر بھی، اور ٹھیک سے یاد ہے کہ میں ابھی فارسی کی دوسری پڑھ رہا تھا تو اس وقت میں نے دیکھا تھا مدرسہ منظر العلوم بلیرام پور، جو اسی سلسلے قافلہ حریت ہند کے بہار کے جوانوں نے، نونہالوں نے جسے سجایا تھا، جسے آسمان تک اٹھایا تھا، اور 150 سال تک جس کی قیادت کی تھی، یقین جانیے کہ اسی مدرسہ منظر العلوم بلیرام پور جو اسی سلسلۃ الذہب کی کڑی ہے، آپ اموا چلے جائیے اور پیر گنج سے ہوتے ہوئے جھمکا، اور یہ بستیاں تاریخ کی بڑی اہم بستیاں ہیں۔ میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اسی مدرسے کا طالب علم تھا، اور ڈاکٹر صاحب کی تجویز تھی کہ تمام اہم مدرسوں سے، یا ہو سکے تو ہر مدرسے سے ایک چھوٹے بچے کو یا بڑے بچے کو، جامعہ سلفیہ سے بھی اسی بہار کے مولانا امان اللہ غری کے رحمت کے روایت۔ کہنے کا مقصد یہ کہ ڈاکٹر صاحب کو وہاں دیکھا تھا، اور ڈاکٹر صاحب کے گھن گرز کو۔ پھر جب میں نے دیکھا کہ یہ انسان تو ہندوستانی سماج کے لیے اور اس ملک کے لیے، اس ملت کے لیے، سب کے لیے اسی میدان کے یہ آدمی ہے، جب سنا کہ ان کے ہاں لائن لگتی تھی اور صرف ان کا ہاتھ کسی نبض پر پڑ جائے تو لوگ سمجھتے تھے کہ مجھے شفا یابی ہو گئی، یقیناً شفا یابی ہوتی تھی۔ میرے بزرگوں، میں نے سمجھا کہ یہ دنیا کے سب سے بڑے ڈاکٹر ہیں، اور
सियासत की दुनिया से मेरा जहन इधर मुंतकिल हुआ तो पता चला कि तालिब इल्मी के जमाने से ये होनहार बिरवा के चिकने चिकने पात थे और सब सैयारात जो पूरे हिंदुस्तान को रोशन करने के लिए साथ साथ फारिगीन, शायद आज दस्तरबंदी भी है, वो साथ साथ जो पूरे हिंदुस्तान के सबसे चीदा और चुनिंदा शख्सियतें हो सकती थी, मौलाना मुस्लिहुद्दीन को कौन नहीं जानता, वो वैसा इंसान मैंने नहीं देखा। डॉक्टर सैयद अब्दुल हफीज को जानते हैं, आकिल रहमानी का नाम किसने नहीं सुना। मैंने अभी चेन्नई के सफर में जब भी गया उनके आसार और नकूश को मैंने खुली आंखों से देखा और दिल की गहराइयों से उसे जाना। मैं कह ये रहा था कि उनका तालिब इल्मी का जिंदगी इस कदर रोशन थी और डॉक्टर साहब की तहरीरें जिसने पढ़ी, कब वो लिखते थे, कब वो डॉक्टरी करते थे, कब वो कौम की पेचीदा गुत्थियों को सुलझाते थे और कब हुकूमत बिहार खास तौर पर उनके नजर करम की मोहताज होती थी कि उम्मत किसी खलफशार का और किसी सौरा और इनकलाब और बहरान का शिकार न हो जाए बिहार, तो इनकी तरफ डॉक्टर साहब की तरफ देखा जाता था। लेकिन उनके जब इदारिये पढ़े, उनके मकालात पढ़े तो आप मत सुनिए। लेकिन मदीना मुनव्वरा की सरजमीन पर डॉक्टर ज़ियाउर रहमान आज़मी ने मुझे तफसीलात बयान किए, मैं दंग रह गया कि डॉक्टर सैयद अब्दुल हफीज की क्या प्लानिंग थी और किस तरीके से डॉक्टर सैयद अब्दुल हफीज ने मरकजी जमीयत अहले हदीस, जो बंटवारे हिंद पाकिस्तान के बाद सबसे ऊंची जमात, सबसे अच्छी जमात, सबसे मुनज़्ज़म जमात, सबसे कवी जमात, सबसे ज्यादा लुटी पिटी जमात बन गई थी, डॉक्टर सैयद अब्दुल हफीज ने उसको परवान चढ़ाने के लिए पहला सफर जो किया है मक्का मुकर्रमा का, काश के वो डॉक्टर सैयद अब्दुल हफीज उस वक्त दुनिया कदर कर ली गई होती और डॉक्टर सैयद अब्दुल हफीज साहब ने जो मरकजी जमीयत को आसमान और सुरैया से मिलाने की कोशिश की थी, काश के वो सिलसिला चल पड़ा होता। लेकिन आप जानते हैं कि ज़माने की रीत होती है और उसके कुछ रिवायात होते हैं और उसमें बहुत सी चीज़ें रह जाती हैं। लेकिन डॉक्टर सैयद अब्दुल हफीज़ के सिलसिले में अभी हमारी आमला की जो पिछली मीटिंग हुई है, मौलाना इंजीनियर खुर्रम साहब नहीं पहुंच सके आपके इस इदारे के रूह रवां नाज़िम आला। मैं कह रहा हूं कि मजलिस में कोई बात आई तो किसी ने जोर दे करके कहा, शायद वो कल मौजूद हो, इसके सदर भी हो, जोर दे करके कहा था, आप खुद जिस जगह पर बैठे हुए हैं इस वक्त, ये किसके मरहूने मिन्नत है। और उससे पहले मैं इस बात को कह चुका था, आपको पता है कि दिल्ली जैसी जगह में इतनी बड़ी जो अहले हदीस कम्प्लेक्स है, लोगों, मैं तकरीर नहीं कर रहा हूं, मौलाना ने आपको कहीं किसी गोशे को छोड़ा नहीं, मौलाना अब्दुल हसीब साहब ने, लेकिन मैं आपसे यह अर्ज कर रहा हूं कि डॉक्टर साहब ने खुद मुझसे बयान किया और बारहा बयान किया, कहा कि 20 रमजान के 20 दिन मेरे साथ ऐसे गुजरे थे कि शेखुल हदीस मौलाना शमसुल हक, वो भी इसी खित्ते के, और डॉक्टर साहब को क्लास साथी थे। और मुझे सख्त ताज्जुब हुआ कि जामिया सल्फिया के शेखुल हदीस को डॉक्टर साहब ने ऐसे कैसे भेजा। और डॉक्टर सैयद अब्दुल अजीज के साथ कहते हैं कि दिल्ली का कोई अहम मोहल्ला नहीं था कि रोजा रख करके हम लोग सहरी खाने के बाद निकल जाते थे, और दिल्ली के 50 मोहल्लों को हमने देखा कि मरकजी जमीयत के लिए कोई जगह हो जाए। जो मरकजी जमीयत थे अहले हदीस 80 साल गुजरने के बाद भी या 70 साल गुजरने के बाद भी एक कमरे की मालिक नहीं थी। ये डॉक्टर साहब के फिक्र रसा थी जो जिनको बेचैन किया, और अपने सबसे होनहार, सबसे प्यारे, सबसे ज़हीन और सबसे वलवला अंगेज बेटे डॉक्टर अब्दुल अजीज को कहा कि रोजे के जमाने में कि तुम हजरत मौलाना शमसुल हक साहब शेखुल हदीस जामिया सल्फिया बनारस के साथ जा करके हमको चाहिए कि रमजान खत्म होने से पहले कोई ऐसी जमीन का इंतखाब करो जिसको हम मरकजी जमीयत के लिए पहली मर्तबा उसको बैठने के लिए और उसकी मरकजियत के लिए हम खास कर दें। डॉक्टर साहब बयान करते हैं कि सहरी के वक्त निकलते थे और दिन भर किन हालात में हम लौटते थे, जिस्म काबू में नहीं होता। मेरी जवानी का वक्त था, लेकिन हकीकत यह है कि रोजा रह करके जो जाफेशानियां करते थे, और शेखुल हदीस तो अल्लाह वाले थे, उनसे तो मैंने बहुत सी चीजें पढ़ी थी। मौलाना शमसुल हक साहब रहमतुल्लाह अलैह इन सब बुजुर्गों को गरीक रहमत करे, तो कहा शाम को आकर के इफ्तार करने से ज्यादा भूखे प्यासे होने के बाद, और हाफिज यहिया को कौन नहीं जानता, जब वो बोलते थे तो हिंदुस्तान सुनता था,
اور وہ تنہا آدمی تھے کہ عبداللہ بخاری کا نام آپ نے سنا ہوگا اور خواجہ سلیم کا نام سنا ہوگا، یہ دونوں اہل حدیث تھے، سید عبدالحفیظ، لیکن جب بات ہوتی تھی حافظ یحییٰ کی تو سب خاموش ہو جاتے تھے۔ یہ ایسا انسان تھا، ان کے پاس بیٹھنا کوئی آسان کام نہیں تھا۔ شام کو افطار سے پہلے اور یا افطار کے فوراً بعد ان کو پوری روداد سنانی ہوتی تھی کہ یہ جگہیں دیکھی ہیں، اس کی یہ کیفیت ہے، یہ آبادی ہے، یہ زمین کے حالات ہیں، یہ اس کے کاغذات ہیں۔ یہ چیزیں دیکھنے کے بعد آخر میں کہتے ہیں کہ ہماری نظر ہم لوگ اس پر مطمئن ہوئے جس پر اوکھلے میں مجمع اہل حدیث ہے۔ کون سا پتا بوٹا حال ہمارا جانے ہے، جانے نہ جانے گل ہی نہ جانے باغ تو سارا جانے ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ یہ داستانیں تاریخ کے پنوں میں گم ہو کر کے نہ رہ جائیں، یہ ساری داستانیں موجود ہیں۔ مصیبت یہ ہے کہ ہم نہیں جانتے ہیں، تو کہاں ان بوٹوں کو، بیل بوٹوں کو خوشبودار بنانے کی کوشش کی جائے۔ بہرحال ڈاکٹر سید عبدالحفیظ وہ ہیں جنہوں نے مرکزی جمعیت اہل حدیث کو سب سے پہلے ایک وسیع اراضی، اور بڑی لمبی داستان ہے کہ وسیع اراضی اس کو کہہ رہے ہیں ہم، 7,000 گز، اور جس پر ایک عظیم الشان کمپلیکس ہے، وہ بغل کی جو بڑی زمین ہے جو جاتے ہیں للچائی ہوئی نظروں سے دیکھتے ہیں، نظر انتخاب اس زمین پر تھی۔ لیکن جس قوم کے اندر اللہ کا وعدہ ہے کہ جہاں بھی شیطان گھستا ہے اور شیطنت میں سب سے بدترین چیز اختلاف اور بدگمانیاں پھیلتی ہیں، وہاں قوموں کو یہی نہیں کہ ان سے سربلندی چھین دیتی ہے، نیست و نابود ہو کر کے وہ ذرے کی طرح اڑ جاتے ہیں، تذہب ریحکم کی مصداق بن جاتے ہیں۔ میرے بزرگوں، میرے عزیزوں، وہ جگہ وہ تو نہیں مل سکی، لیکن یہ ملی ہے جو صد سرمایہ افتخار ہے اہل حدیث کے لیے۔ یہ بھی دونوں کے کارنامے ہیں، ڈاکٹر سید عبدالحفیظ کے بھی صدر۔ اور رہ گیا کہ اذا قلت شعرا اصبح الدہر منشدا، ڈاکٹر سید عبدالحفیظ رحمت اللہ علیہ نے، یہ طبیہ کالج ہے، کل میں ارریہ میں تھا تو میڈیا والے بہت زیادہ تھے، اس نے یہی کہا کہ فلاں جماعت کی طرف جو یہ کام کر رہی ہے، کیا جمعیت اہل حدیث نے بھی عصری علوم کے سلسلے میں سوچا ہے؟ میں نے کہا کہ تنظیم کی خون کی ضرورت پڑی اور مجاہدین کی ضرورت پڑی تو سب سے پہلے اہل حدیث نے سوچا، اس وقت نہ ہندو نے سوچا تھا نہ مسلمان، تحریک شہیدین ہم نے چلائی، اور پھر اس کے بعد جب یہ قافلہ کہیں اور چلا تو اس کے بعد تو ڈاکٹر سید عبدالحفیظ صاحب وہ پہلے انسان ہیں اس خطے میں جنہوں نے عصری تعلیم کی طرف اپنے دوستوں کے ساتھ تحریک چلائی تھی۔ پھر طبیہ یونانی کالج آپ دیکھ رہے ہیں، پھر یہ سامنے کا جو اسکول ہے، اور اس طرح کے ان کے فکرے بہت عام رہے، اور انہوں نے جس کو سکھا دیا، سمجھا دیا، وہ بڑے بڑے ٹیکنیکل قائم کیے۔ میں نے کہا، قدوائی صاحب نے کہا تھا کہ اہل حدیثوں سے مجھے بے حد محبت ہے۔ تازہ وہ گئے تھے، ان کو کیا پتا ہے کہ ہم اہل حدیث اس وقت کہاں پڑے ہوئے ہیں، کس دنیا میں کھوئے ہوئے ہیں، اور گنوا دی ہم نے جو اسلاف سے میراث پائی تھی اس کے ہم شکار ہو گئے ہیں، وہ سب گنوا دیا ہے۔ لیکن اخلاق الرحمان قدوائی صاحب نے کہا کہ یہ اہل حدیث جو ہیں عجیب لوگ ہیں، کام یہی کرتے ہیں۔ تازہ وہ کشن گنج سے گئے تھے اور یہاں چندنوارہ سے ابھی لوٹے تھے، اور تازہ وہ لوٹ کر کے ہم گئے تھے کہ ہمارے کچھ کالج ناگپور میں بھی چلتے ہیں، بڑے شان سے چلتے ہیں، کئی اسکول ہیں، تو ان کو خوشگوار تعجب نہیں بلکہ انتہائی جد مسرت ہوئی تھی، اور کہا تھا کہ سب کو ملغا کر دو، میں جو تاریخ مولانا دے رہے ہیں اس میں ضرور جاؤں گا میں، اور گئے بھی۔ اور پہلا موقع تھا کہ انہوں نے گراں قدر اس کو عطیہ دیا، کہا کہ میری عادت نہیں ہے لیکن میں اتنا خوش ہو گیا کہ دیا۔ کہنے کا مطلب یہ ہے، اور جہاں تک دعوت تبلیغ، یہ ڈاکٹر سید عبدالحلیم کہتے تھے کہ مولانا جو وفادار تھا احمدیہ سلفیہ کا، جو مجاہدین کے خاندان سے تھے، جنہوں نے دیش کو آزاد کرایا، ہم لوگوں کی اتنی محبت ہے کہ وہ غریب ہو گئے ہوں، ان کی اولاد اس لائق نہیں رہ گئی ہو، لیکن ہمارے نزدیک سب سے لائق وہ ہیں، اور ہم ان کے دروازے پر چٹائیوں پر بیٹھنا فخر محسوس کرتے ہیں، اور ان کے بعد ہی کسی گاؤں میں جاتے ہیں تو دوسری طرف ہم نظر اٹھاتے ہیں۔ اس کے اور بھی ریت ہیں، روایات ہیں، اور یہ بڑے لوگوں کی باتیں ہیں، بڑی چیزیں ہیں۔ ڈاکٹر سید عبدالحفیظ کے سلسلے میں اور بھی بہت سی ہمارے قلب و جگر میں بہت سے واقعات ہیں، لیکن میں اتنا کہنا کہ وہ اس قوم کی ستارہ تھا۔ اور ایک لفظ برداشت کر لے تو میں یہ کہوں کہ ان کے چھوڑے ہوئے آثار قدم کو میں نے کہیں
محسوس کیا تو وہیں سے میں نے اپنی اس چھوٹی سی زندگی میں اور خاص طور پر مرکزی جمعیت اہل حدیث کی خادمانہ زندگی میں نے بہت سے نصیب و فراز میں اپنے آپ کو استقامت کی حالت میں رکھنے میں ان آثار و نقوش سے ہم نے بہت کچھ سیکھا ہے. اور کبھی کبھی دل جلے کی بات ہوتی ہے تو میں کبھی اس کا اظہار بھی کر دیتا ہوں. بہرحال ڈاکٹر سید عبدالعزیز، میں نے اس وقت بھی سیمینار میں کہا تھا کہ ڈاکٹر سید عبدالعلیم کا حلم اور ڈاکٹر سید عبدالحلیم کی حکمت اور ڈاکٹر سید عبدالحلیم کی جس طریقے سے اور ان کے بھائی عبدالحکیم صاحب کی، میں نے دیکھا کہ کیسی خاموشی میں ایک سمندر چھپا ہوا ہے، جو چاہے اس سے لے لے. میں یقین جانیے کہ ڈاکٹر عبدالعزیز سے میں نے جہاں بڑے بڑے پہلوانوں اور ابطالوں بڑے بڑے سرداروں کے پتے پانی ہوتے ہیں، ڈاکٹر صاحب کے ایک جملے سے میں زندگی کی حرارتیں پا لیتا تھا اور محسوس کرتا تھا. ان کے بھی بڑے بڑے قصے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو غریق رحمت کرے. مجھ سے جو کوتاہیاں ہوئی ہیں ڈاکٹر صاحب کے سلسلے میں، ان کے بعض مقالات اور مضامین کے سلسلے میں ہوئے کہ میں نے گستاخی کی حد تک، وہ گرچہ مرکزی جمعیت اہل حدیث کے وہ نائب امیر تھے اور کیا تھے، میں نے بعض مقالات نہ چھاپنے کے اوپر جس میں میں نے مصلحت کا شکار ہوا، کہا کہ مولانا مصلحتیں قوموں کی زندگی میں کبھی کبھی مفید ہو سکتی ہیں لیکن اکثر نقصان دہ ہوتی ہیں. میں آج بھی اس کی ٹیسٹ کو محسوس کرتا ہوں اور ان چیزوں کو جو بڑے تجربے پر مبنی تھی اور بڑی حکمت پر تھی، بڑی جرأت رندانہ کا کام دینے والی تھی، ان سب کو کہیں کہیں تو کام میں لایا. لیکن تحریر میں کوئی چیز آ جائے، میں ڈاکٹر صاحب کے ساتھ گستاخی نہیں کر سکتا تھا، لیکن اس کو کسی نے کسی خانے میں ڈال دیا. اولئک آبائی فجئنی بمثلہم اذا جمعتنا یا جریر المجامع. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.